अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है फ़ारूक मलिक और आप देख रहे हैं द नाइट इनकाउंटर्स। बाहर बारिश हो रही है, शायद इसकी आवाज़ जो है हो सकता है कि इस वीडियो के अंदर आए, तो थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना। तो बात करते हैं, वहीं से कहानी को शुरू करते हैं जहाँ से इस कहानी को रोका था। उसने कहा कि इसने मेरे माँ बाप को मार दिया था और अब मैं इस लड़की को जब देखा तो मुझे इससे इश्क हो गया, मैं इसके पीछे लग गया। पीछा करते करते इसके घर तक पहुंच आया तो तब मैंने इस बदजात की शक्ल इस घर के अंदर देखी। मोहब्बत धरी की धरी रह गई और बदला शुरू हो गया। फिर मैंने ये फैसला किया, इस लड़की को तो अपने साथ लेके जाऊंगा ही जाऊंगा, साथ साथ इस बंदे को मार के जाऊंगा मैं। अब तब से बस इसके साथ हूं। पहले खामोशी से मुलाकात करता था मैं इससे। मैंने इसको ये भी बता दिया था कि मैं एक जिनज़ादा हूं। तो अब मैं इसको अपने साथ लेके जाऊंगा। सूफी बरकतुल्लाह ने बात सुनी। सूफी बरकतुल्लाह ने कहा यह तो नहीं हो सकता। पहली बात, इसने गलती की, अनजाने में तेरे माँ बाप को मारा, जान के नहीं मारा, वो गलती से मर गए इसके हाथों। दूसरी, तूने गलती की, इस लड़की को अपने शहर में लाया और शहर में ला के इसको बताया कि तू जिन है, अपनी असली हालत में आ, वो मर जाएगी तेरी शक्ल देख के, और तू मोहब्बत की बात करता है। मोहब्बत देने का नाम है, मोहब्बत कुर्बान कर देने का नाम होता है। अपनी ख्वाहिशात को अपने अंदर दबा के लोगों में मुस्कुराहट बांटने का नाम मोहब्बत होता है। ये कैसी मोहब्बत है तेरी? इस पे उसने जोरदार कहका लगाया। उसने कहा जैसी मोहब्बत तेरी है वैसी मोहब्बत की बात कर रहा है तू। इस पे सूफी बरकतुल्लाह एक दफ़ा घबरा गया कि फिर से ये जिक्र कर देगा मेरी उस दबी हुई मोहब्बत का कि जिसका तस्करा मैंने किसी के साथ नहीं किया। अब उसके वो एक्सप्रेशन जिन भांप गया। उसने कहा कि मोहब्बत बेपनाह करता था और उसको अपने हाथों से जाने भी दिया, और फिर उसके बाद इस रास्ते पे लग गया कि तुझे मौत आ जाए, कि तू किसी जिन के हाथों मारा जाए, या रात की तारीकी और खौफ में तुझे मौत आ जाए। इस तरह फिर ज़िंदगी गुजारने लग गया तू, और तुझे लगता है कि हर आशिक तेरी तरह का होता है। हर आशिक तेरी तरह का नहीं होता। मुझे जो चीज़ पसंद आ गई तो वो बस फिर मेरी। तू अपनी मोहब्बत की कुर्बानी दे बैठा, और तू कैसा सियाना निकला कि तेरे दिल में ये फांस ना रह जाए कि तूने एक लड़की से मोहब्बत की तो उसको अपना इजहार भी ना कर सका, उसको अपना इजहार भी कर दिया, और फिर भी तेरी मोहब्बत को अपने पाँव में रौंद के निकल गई अगली। सूफी बरकतुल्लाह को गुस्सा आया और वो उसकी चाल में आ गया। सूफी बरकतुल्लाह को गुस्सा आया, वो उसकी चाल में आ गया, फंस गया उसके हाथों। और इस तरह के मामलात में गुस्सा नहीं करते। गुस्सा किया तो क्या किया कि उसने मुझे छोड़ा। मैंने उसको कहा था कि तेरा और मेरा जोड़ नहीं है। वो मेरे पास आई थी कि उसने कहा कि मुझे आप अच्छे लग गए हैं, मोहब्बत हो गई है आपसे। तो मैंने उसको ये कहा था कि बीबी तेरा और मेरा जोड़ नहीं है, तेरा ख़ानदान ऊंचा है, मैं एक मस्जिद का खादिम हूँ, किधर ताल्लुकात बनेंगे और किधर रिश्ते बन सकेंगे। तेरे ख़ानदान वाले तो मुझे चौक में खड़ा करके गोली मार देंगे। डरता वरता मैं कोई नहीं था।
موت سے نہیں ڈرا میں کبھی، اگر ڈرا ہوں تو اپنی عزت سے ڈرا ہوں۔ عزت داروں میں عزت دار ہی رہا کرتے ہیں، اور اگر میری عزت نہ رہتی تو پھر میں یہاں پہ بھی نہ رہتا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد خاموشی ہو گئی۔ پھر اس کو احساس ہوا کہ میں کتنی بڑی غلطی کر بیٹھا۔ وہ زور زور سے ہنس رہا تھا، اور صوفی برکت اللہ نے کہ لوگوں کا دھیان میری اب اس بات کی طرف تو آ گیا، اب ان کا دھیان زیادہ میری طرف آئے، سب سے پہلے اس لڑکی کی جان چھڑاؤں میں اس سے۔ اس نے اٹھا کے جو پانی تھا اس کے پاس تھا، صوفی برکت اللہ پہ تھا، اس نے اس پہ پھینکنا شروع کر دیا۔ 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ وہ چیخیں مار رہا ہے، وہ دھاڑ ہے۔ صوفی برکت اللہ نے کہا جانا پڑے گا، تجھے اس لڑکی کو چھوڑ کے جانا پڑے گا، ہر صورت جانا پڑے گا، اور اب تجھے تو نہیں میں رہنے دوں گا اس لڑکی میں۔ عجیب تماشا شروع ہو گیا کمرے کے اندر۔ لڑکی پھڑک رہی ہے بیڈ کے اوپر، بیڈ زور زور سے ہل رہا ہے، خوفناک آوازیں لڑکی کے اندر سے آ رہی ہیں، اور وہ پڑھائی کرتا جا رہا ہے ساتھ ساتھ، اور ساتھ ساتھ لوگوں کو بھی کہہ رہا ہے کہ کل شریف پڑھو میرے ساتھ۔ اب لوگ کل شریف کا ورد کرنے لگ گئے ہیں اس کے ساتھ ساتھ۔ اب جب کل شریف کا ورد کرنے لگ گئے ہیں تو پھر اس نے ایک دفعہ دھاڑ کے کہا کہ چپ ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، جو کہو گے میں کروں گا۔ تو صوفی برکت اللہ نے کہا کہ بیچ کا راستہ نکال، تیری کوئی خواہش ہو، تیری کوئی ضرورت ہو، وہ ہم پوری کر دیں گے، لیکن اس لڑکی کا پیچھا چھوڑنا پڑے گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، میں اس لڑکی کا پیچھا چھوڑ دوں گا، لیکن اس کے باپ کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے کہا چھوڑنا پڑے گا۔ صوفی برکت اللہ نے کہا کہ چھوڑنا پڑے گا ہر صورت تجھے اس کے باپ کا پیچھا بھی، اور تو اگر نہیں جائے گا تو پھر تو پھٹ جائے گا، اور تو پھٹے گا کیسے یہ تجھے اچھی طرح پتہ ہے۔ میں تیرے اوپر پڑھائی کرتا رہوں گا، میں اس کے اوپر پانی ڈالتا رہوں گا، اور میں اتنی پڑھائی کروں گا کہ تو اینڈ میں آگے مر جائے گا۔ پھر تیرے قبیلے کے لوگ آئیں گے، شاید وہ مجھے مار دیں گے، لیکن یہ فیملی محفوظ ہو جائے گی۔ اس نے کہا اچھا۔ وہ خاموش رہا۔ صوفی برکت اللہ بھی جانتا تھا کہ وہ کچھ سوچ رہا ہے۔ تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد اس نے کہا کہ مجھے 7 بکرے چاہیے۔ اس نے کہا مل جائیں گے، اور بتا۔ اس نے کہا 15 مٹھائیوں کے ٹوکرے چاہیے۔ اس نے کہا مل جائیں گے، وہ اور بتا۔ اس نے کہا بس 7 بکرے، 15 مٹھائیوں کے ٹوکرے، فلاں ایک اس گاؤں کے باہر ایک درخت ہے، اس کے پاس رات کو رکھ کے آ جاؤ۔